औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी जअलना मिनल मुतमस्सिकीन बिविलायतिका अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम सलवात अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। जैसे कि आप सब जानते हैं, आज 19 रमज़ान की शब है और शब ज़रबत मौला अली अलैहिस्सलाम है। सबसे पहले तो मैं आप सबको अमीरुल मोमिनीन के सर अक़दस पर लगी ज़रबत की ताज़ियत पेश करती हूँ। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। 40 हिजरी का जब रमज़ान अपने इख्तिताम की तरफ जा रहा था तो इमाम अली अलैहिस्सलाम बार बार फरमाते थे, पूछो जो पूछना चाहते हो, क्योंकि अनक़रीब तुम अपनी नज़रों से मुझे देख नहीं पाओगे। फिर बार बार रोते रहोगे कि काश अली होते तो उनसे ये सवाल पूछते। और यूँ इमाम अली अलैहिस्सलाम अपनी बेटियों और बेटों के घरों में बारी बारी इफ्तार करते हैं। जब 18वें रोज़े की शब होती है, 18वां रोज़ा गुज़रने के बाद जो इफ्तार होता है, तो इफ्तार का वक्त करीब आ रहा होता है, तो इमाम जो हैं वो इमाम हसन अलैहिस्सलाम को बुलाते हैं। हज़रत अली जो हैं इमाम हसन अलैहिस्सलाम को बुलाते हैं और कहते हैं कि तुम कुलसूम के पास जाओ और उन तक ये इत्तला दो कि आज बाबा उनके साथ उनके घर पर रोज़ा इफ्तार करेंगे। तो इमाम हसन ये इत्तला लेकर बीबी कुलसूम के पास जाते हैं और कहते हैं कि बाबा आज आपके साथ रोज़ा इफ्तार करना चाहते हैं। इसी तरह जैसे रोज़े का वक्त, इफ़्तार का वक्त करीब आता है, तो बीबी उम्मे कुलसूम जो हैं वो इमाम अली के लिए दूध, नमक और जौ की रोटी का इंतज़ाम करती हैं। जैसे ही इमाम अली अपनी बेटी के घर पहुंचते हैं, आपकी बेटी ने दस्तरख़्वान बिछाया और इफ़्तार का वक्त करीब आने लगा। इमाम अली जैसे ही दस्तरख़्वान पर तशरीफ़ रखते हैं, तो जैसे ही आप देखते हैं कि उनके सामने जो है वो बीबी कुलसूम ने दस्तरख़्वान डाला है और उसमें काफ़ी ताम रखे हुए हैं और फरमाते हैं, ए बेटी कुलसूम, क्या तुमने कभी देखा कि तुम्हारे बाबा के दस्तरख़्वान पर एक से ज़्यादा ताम हो? अब बीबी कुलसूम जो थी उन्होंने इंतज़ाम किया था दूध, नमक और जौ की रोटी का, ताकि बाबा उनके साथ रोज़ा इफ्तार करें और खुश हों उनसे। लेकिन इमाम अली ने कहा कि तुमने ये तीन ताम क्यों रखे हैं? ए कुलसूम, इस ज़मीन पे सैकड़ों ऐसे अल्लाह के बंदे रहते हैं जो एक ताम भी पेट भर कर नहीं खा सकते, और मैं उनका इमाम 3-3 ताम से इफ्तार करूं? इनमें से 2 ताम उठाओ और किसी मुस्तहिक़ को दे दो। बीबी उम्मे कुलसूम ने ये चाहा कि मैं दूध को इमाम अली अलैहिस्सलाम के लिए रखूं और नमक को उठा लूँ। जैसे ही बीबी ने हाथ करीब किया, इमाम अली फरमाने लगे कि ए कुलसूम, तुम ये दूध पड़ोस के यतीम बच्चों के लिए रख देना। इमाम अली ने नमक से रोज़ा इफ्तार किया और फिर अल्लाह की इबादत में मशगूल हो गए। अल्लाह की इबादत भी कर रहे हैं और बार बार आसमान की तरफ देखकर फरमाते हैं कि आ गई रात जिसका इस अली से वादा हुआ था। जैसे कि फ़जर का वक्त करीब आने लगा तो आपने रोज़े की नियत की, अमामा सर पर रखा और आबाद दोश पर रखी, नालैन को अपने कदमों में पहना जो जगह जगह से सिली हुई थी। फिर आप मस्जिद कूफ़ा की तरफ रवाना हुए। आपके घर में जितने परिंदे मौजूद थे वह आपके कदमों में लिपट गए और अपनी अपनी ज़बान में कहने लगे हैं, मौला तुराब, रुक जाइए। इमाम अली अपने वादे को निभाने के लिए मस्जिद की तरफ रवाना हुए। 19 रमज़ान की रात जैसे ही आप मस्जिद कूफ़ा में पहुँचे तो जो इंसान मस्जिद में सोए हुए थे उनको आपने जगाया। उनमें आपका कातिल अब्दुर्रहमान इब्न मुलजिम भी था। उसने जैसे ही इमाम अली को देखा तो इमाम अली ने फरमाया, फ़जर के वक्त अल्लाह के घर में सोना अल्लाह को निहायत नापसंद है। उठो और अपने फ़ेल को अंजाम दो। ये कहकर आप महराब की तरफ रवाना हो गए और अज़ान देने लगे। आपकी आखिरी अज़ान जैसे ही कूफे की गलियों में गूंजी तो एक कोहराम बर्पा हो गया।
یہ ہر کوئی حیران تھا کہ آج آسمان کا رخ عجیب کیوں ہے۔ امام علی بعد اذان جیسے اللہ کی عبادت کے لیے مصلی پر پہنچے، قیام کیا، رکوع کیا، سجدے میں گئے۔ عبد الرحمن ابن ملجم جو اپنے ساتھ ایک تلوار چھپا کر لایا تھا جو کہ نہایت زہر آلود تھی، آپ جیسے ہی سجدے میں گئے تو اس ملعون نے سجدے کی حالت میں آپ پر وار کر دیا۔ جیسے ہی آپ کے سر پر ضرب کا لگنا تھا، آپ نے فرمایا، کعبے کے رب کی قسم، آج یہ علی کامیاب ہو گیا۔ مسجد میں کوہرام برپا ہو گیا۔ آپ کے سر کے خون سے مسجد کا محراب رنگین ہو گیا، آسمان سرخ ہو گیا، سارے نمازی سر پیٹنے لگے۔ اتنی دیر میں آپ کے چاہنے والوں نے آپ کے قاتل کو پکڑا اور آپ کی طرف لے کر آئے۔ ہر کوئی آپ کو زخمی دیکھ کے آپ کے لیے شہد کا شربت لے کر آیا۔ امام علی نے جیسے ہی اپنے قاتل کو دیکھا کہ اس کے چہرے پہ موت کا ڈر ہے، تو چاہنے والوں سے کہا کہ یہ شہد کا شربت جو تم میرے لیے لے کر آئے ہو، میری محبت میں، میری چاہت میں لے کر آئے ہو، اسے پلا دو، کیونکہ تم مجھ سے پیار کرتے ہو نا، اور مجھ سے زیادہ اسے اس شربت کی ضرورت ہے، کیونکہ اس کے چہرے پر موت کا ڈر ہے۔ اس شربت کی مجھ سے زیادہ اسے ضرورت ہے، اسے دے دو، اور اس کے ساتھ سختی نہ کرنا کہ کوئی بھی میرے قاتل کے ساتھ بدسلوکی نہ کرے۔ اگر میں اس ضرب کی وجہ سے شہید ہو جاؤں تو اس کو بھی صرف ایک ضرب ہی لگانا، اگر ایک ضرب سے یہ بچ جائے تو اس کو آزاد کر دینا، اور اس ایک ضرب سے مر جائے تو میرے قاتل کے جسم کی بے حرمتی نہ کرنا، اس کے غسل و کفن کا اہتمام کرنا۔ پھر آپ نے امام حسن علیہ السلام سے فرمایا کہ حسن آؤ نماز پڑھاؤ۔ امام حسن علیہ السلام نے نماز فجر پڑھائی اور پھر امام علی علیہ السلام کو اپنے گھر کی طرف لے کر جانے لگے۔ آپ کے مقدس خون سے آپ کی سفید داڑھی رنگین ہو چکی تھی، اور اس زہر میں ڈوبی ہوئی تلوار کا زہر آپ کے جسم میں پھیلنے لگا تھا۔ جیسے ہی امام علی علیہ السلام اپنے چاہنے والوں کے ساتھ گھر پہنچے تو آپ نے فرمایا، عباس، حسن، حسین، میرے چاہنے والوں کو کہو کہ یہاں سے واپس جائیں، کیونکہ میری ضربت کی خبر میرے گھر پہنچ چکی ہے۔ میں نہیں چاہتا کہ میری بیٹیوں کی رونے کی آواز گھر سے باہر جائے اور کوئی ان کی آواز سنے۔ آپ جیسے ہی گھر پہنچے تو بی بی زینب و ام کلثوم رونے لگی، ایک کوہرام برپا ہو گیا۔ آپ نے فرمایا، گھبراؤ نہیں، اللہ کے ہر فیصلے میں مصلحت ہوتی ہے، بس آپ بستر بیماری پر آئے۔ جب طبیب نے دیکھا تو رو رو کے فرمانے لگا کہ امام علی کے جسم مبارک میں زہر پھیل چکا ہے، جتنا ہو سکے امام علی کو دودھ پلائیے۔ بات جیسے ہی کوفے کی گلیوں میں تک پہنچی تو ننھے یتیم بچے اپنے ہاتھوں میں دودھ کے کٹورے لیے، دودھ کے پیالے لیے امام علی کے دروازے پر پہنچے اور کہنے لگے، یا حسن، یا حسین، ہمارے امام کو ہمارے حصے کا دودھ پلا دو، ہم ایک مرتبہ یتیم ہو چکے ہیں، دوبارہ یتیم ہونا نہیں چاہتے۔ آپ بستر بیماری پر بھی مسلسل اللہ کا ذکر کرتے رہے۔ کل انشاءاللہ میں 20 رمضان کے واقعے کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گی۔ جب تک کے لیے اجازت چاہتی ہوں، التماس دعا۔